बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, डॉक्टर जाकिर नाइक से इज्तिमा में मुख्तलिफ तरह के लोग अनोखे और दिलचस्प सवालात करते हैं। एक दिन एक लड़के ने डॉक्टर जाकिर नाइक के सवाल किया कि ये 21वीं सदी है। इस साइंस और टेक्नोलॉजी के दौर में आप मजहब जैसी पुरानी चीज को मानते हैं। कोई खुदा को मानता है, कोई भगवान को, कोई गुरु को, कोई यसु मसीह को। इस सब से बाहर निकले। दुनिया इतनी जदीद हो चुकी है, मजहब कुछ भी नहीं होता। जो असल चीज़ है वो इंसानियत है। इंसानियत को समझे। कहाँ है खुदा, भगवान, आका या यसु मसीह? दिखाएं मुझे। दोस्तों, इस सवाल के जवाब में डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस लड़के को ना सिर्फ लाजवाब किया बल्कि उसे उस हद तक कायल किया कि वो ये सब मानने पर मजबूर हो गया। दरअसल इस लड़के के सवाल ने इस बात की तरफ इशारा किया कि ये लड़का एथियस्ट है, यानी वो लादीन है, मुल्हिद है, नॉन बिलीवर है। दोस्तों, ये लोग कौन होते हैं? मुख्तसर इसके बारे में जान लीजिए, फिर हम आपको बताएंगे कि डॉक्टर जाकिर नाइक ने कैसे जवाब दिया। एथियस्ट दरअसल वो अफराद होते हैं जिनका कोई मजहब नहीं होता। उनका ख्याल होता है कि दुनिया में कोई मजहब काबिल कबूल नहीं और दुनिया दरअसल इंसानियत की खिदमत का नाम है। इंसानों को खुश रखें, यही सब कुछ है। किसी की इबादत की ज़रूरत नहीं और ना ही किसी मजहब के तरीके को फॉलो करने की ज़रूरत है। अपने तरीके से ज़िंदगी जिए, बस इंसानों को खुश रखें। ये वो लोग होते हैं जो किसी मजहब को नहीं मानते, ना ही इस बात पर यकीन रखते हैं कि दुनिया अल्लाह ताला ने बनाई और हम सब कैसे आए। इस पर भी ये समझते हैं कि सब साइंस और टेक्नोलॉजी की बदौलत मुमकिन हुआ। डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस लड़के का सवाल सुनने के बाद सबसे पहले इसकी तारीफ की। वो तारीफ किस लिए की? एक ऐसा शख्स जो खुदा को नहीं मानता, उसकी किसी बात की तारीफ की जा सकती है। मगर डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि बहुत से लोग ऐसे होते हैं, उन्हें जो मजहब पैदाइश के वक्त दिया जाता है वो इसी पर अमल करना शुरू कर देते हैं। अगर कोई मुसलमान के घर में पैदा होता है तो वो मुसलमान बन जाता है। अगर कोई हिंदू के घर में पैदा होता है तो वो हिंदू बन जाता है। लेकिन आप जिस मजहब के भी घर में पैदा हुए हैं, आपने उसको छोड़ते हुए कुछ मुख्तलिफ सोचा है। ये बहुत अच्छी बात है और मेरा काम है आपको समझाना और ये बताना कि दुनिया में मज़ाहिब होते हैं और इस्लाम हकीकी मजहब है। और दोस्तों, आपको ये जानकर हैरत होगी कि डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस लड़के पर ये सारी बातें वाज़े कर दी। दोस्तों, हुआ कुछ यूं कि डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस सवाल का जवाब देने के लिए एक मिसाल इस लड़के के सामने रखी। बात का आगाज यहाँ से किया कि अगर आपके सामने कोई इक्विपमेंट यानी कोई भी चीज़ ला कर रख दी जाए, मिसाल के तौर पर टेलीविज़न रख दिया जाए, एक मोबाइल फ़ोन रख दिया जाए या एक गाड़ी खड़ी कर दी जाए आपके सामने और पूछा जाए कि इसे किसने बनाया, तो आपका जवाब क्या होगा? जवाब मिला कि उसे उसकी कंपनी ने बनाया होगा। उसकी कोई कोई तो होगा वो शख्स जिसने इसे बनाया होगा। इसका मैन्युफैक्चर कहलाएगा, इसका क्रिएटर कहलाया जा सकता है, या उसे उसका मेकर यानी इसको बनाने वाला कह सकते हैं। तो अगला सवाल डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस लड़के से ये किया, तो फिर आप जब इस दुनिया में रहते हैं, इस दुनिया के बारे में क्या ख्याल आता है? इस दुनिया को किसने बनाया है? जवाब में इस लड़के ने कहा कि आपने मशहूर ज़माना बिग बैंग थ्योरी तो ज़रूर पढ़ रखी होगी। साइंस के मुताबिक ये दुनिया उसी के ज़रिए बनी। डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस लड़के को वहीं पर रोक लिया और कहा कि बिग बैंग थ्योरी के बारे में साइंसदानों ने आज से तकरीबन 30-40 साल पहले यानी 1973 में बताया था, जबकि कुरान पाक में आज से 1400 साल पहले ही बता दिया गया था कि दुनिया कैसे बनी, और यही बताया जो बिग बैंग थ्योरी में बताया गया है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि सूरह अंबिया चैप्टर नंबर 21 आयत नंबर 30 में बताया गया है, तुम नहीं देखते कि हमने दोनों को धमाके से पैदा कर दिया, और इसका तर्जुमा बताया। इस लड़के ने कहा कि ये सब तो एक धोखा भी हो सकता है, लग गया होगा। इस तरह तो इस मौके पर शायद किसी तरीके से कह दिया होगा और ये बात बाद में सच साबित हो गई हो। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा, ओके, एक कदम आगे बढ़ लेते हैं। तो फिर दुनिया के शेप कैसे बनी? ये दुनिया, इसकी शक्ल कैसे बनी? ये देखने में किस तरह की है? जैसे कि आप सब जानते हैं, दुनिया की शक्ल हमारे ख्याल से गोल है या बीजवी शक्ल है, यानी अंडे की शक्ल की मानिंद है। इस लड़के ने भी यही जवाब दिया, दुनिया अंडे की शक्ल की मानिंद है। लेकिन डॉक्टर जाकिर नाइक ने बताया कि आज से तकरीबन कुछ अरसा पहले तक साइंसदानों का ख्याल था कि दुनिया फ्लैट है, ये एक सतह है जैसे हमवार सतह किसी टेबल की हो सकती है। लेकिन 1580 में फ्रांस में एक साइंसदान ने ये डिस्कवर किया कि दुनिया की शक्ल दरअसल एक अंडे की जैसी है। इस साइंसदान ने तो आज से तकरीबन 200-300 साल पहले ही अंदाज़ा लगाया था, लेकिन कुरान पाक ने आज से 1400 साल पहले बता दिया था कि दुनिया किस शक्ल की है। इसके लिए भी दोस्तों डॉक्टर जाकिर नाइक ने कुरान पाक की अहम सूरत का हवाला दिया। उन्होंने कहा कि सूरह
نازیات چیپٹر نمبر 79 اور آیت نمبر 30 میں یہ واضح الفاظ میں لکھا ہے، اور ہم نے دنیا کو انڈے کی شکل کا بنایا۔ سائنسدان آج یہ بات جان رہے ہیں جو قرآن پاک میں آج سے 1400 سال پہلے بتا دی گئی تھی۔ جواب میں اس لڑکے نے کہا کہ ہو سکتا ہے آپ کے پیغمبر یعنی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت ذہین تھے، انہوں نے دنیا کا مشاہدہ کر کے یہ اندازہ لگایا ہوگا کہ یہ دنیا انڈے کی شکل کی ہے، تو انہوں نے یہ بات وحی کی صورت میں قرآن پاک میں بتا دی، نعوذ باللہ، جبکہ وہی اللہ کا پیغام ہوتا ہے۔ دوستو، ڈاکٹر ذاکر نائک یہاں پر بریک نہیں لگائی، وہ یہاں پر نہیں رکے، آگے بڑھے، انہوں نے کہا کہ میرے ساتھ رہو، تمہیں مزید مثالیں دیتا ہوں۔ دوستو، اس کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اس دنیا میں دیکھو چاند اور سورج کو دیکھو کہ کیسے چمکتے ہیں۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ سورج کی روشنی سے ہی چاند چمک سکتا ہے؟ چاند کی اپنی کوئی روشنی نہیں ہوتی۔ تو ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ آج سے تقریباً 200 سال پہلے سائنسدانوں نے اس بات کا نتیجہ نکالا تھا کہ چاند اپنی روشنی سے نہیں چمکتا۔ اس سے پہلے دنیا یہی سمجھتی رہی کہ چاند کی اپنی روشنی ہے اور سورج کی اپنی روشنی ہوتی ہے، لیکن 200 سال پہلے سائنسدان یہ سمجھ پائے کہ چاند کی روشنی دراصل سورج سے ملنے والی روشنی ہوتی ہے۔ سائنسدانوں نے یہ بات اس سے صرف 200 سال پہلے سمجھی، جبکہ قرآن پاک میں یہ بات آج سے 1400 سال پہلے بتا دی، اور اس کا حوالہ بھی ڈاکٹر ذاکر نائک نے قرآن پاک کی ایک آیت کے ذریعے دیا۔ انہوں نے بتایا کہ سورہ فرقان چیپٹر نمبر 25 آیت نمبر 61 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورج کی اپنی اور چاند کی روشنی اپنی ہے۔ ابھی وہ لڑکا حیرت سے ڈاکٹر ذاکر نائک کو دیکھ رہا تھا کہ انہوں نے بتایا آسمان کی ایک حفاظتی تہ بنائی گئی ہے، آسمان ایک حفاظتی تہ کے طور پر کام کرتا ہے، اور سورہ انبیاء میں اس بات کا چیپٹر نمبر 21 آیت نمبر 32 میں قرآن پاک میں تذکرہ کیا گیا ہے۔ یہی نہیں بلکہ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ قرآن پاک میں آج سے پہلے ایبنالوجی یعنی بچہ، قرآن پاک نے آج سے پہلے ایمبریولوجی یعنی اولاد یا بچہ ماں کے پیٹ میں کیسے پلتا ہے، جیولوجی یعنی زمین اور کرہ ارض کی تعلیم، بایولوجی یعنی انسانیت اور جانداروں کی تعلیم، بونٹی یعنی پودوں کی تعلیم، اس کے علاوہ یہ تک بتایا کہ میں نے تمہیں جوڑوں میں پیدا کیا، تمہارا ایک نر اور تمہارا ایک مادہ بنایا۔ اور 1400 سال پہلے اللہ نے قرآن پاک میں بتایا، جبکہ آج کا انسان یہ ڈسکور کر رہا ہے کہ پودا بھی نر اور مادہ ہوتا ہے۔ ہم انسان اس بات پر خوش ہوتے ہیں کہ سائنس نے یہ سمجھ لیا، دراصل 1400 سال پہلے اللہ تعالیٰ نے بتا دیا تھا۔ نہ صرف یہ بلکہ یہ بھی بتایا کہ جانور کیسے پیدا ہوتے ہیں، جانور کیسے بڑھتے ہیں، جینیات کے بارے میں بتایا، یہاں تک کہ ڈاکٹر ذاکر نائک نے قرآن پاک سورہ نجم کے چیپٹر نمبر 53 اور آیت نمبر 45 اور 46 کا حوالہ دیتے ہوئے یہ بھی بتایا کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو والد دراصل اس بات کا ذمہ دار ہوتا ہے کہ وہ بیٹا پیدا ہوتا ہے یا بیٹی، اور آج کی سائنس اس بات پر یقین رکھتی ہے کہ جب اولاد پیدا ہوتی ہے، اگر وہ بیٹا پیدا ہوتا ہے اس کا ذمہ دار باپ ہوتا ہے، اور اگر بیٹی پیدا ہوتی ہے تب بھی اس کی وجہ باپ ہی ہوتا ہے، اور یہ بات قرآن پاک نے 1400 سال پہلے کہہ دی تھی۔ جس دور میں ایک مائکروسکوپ تک ایجاد نہیں ہوا تھا، اس وقت قرآن پاک نے یہ باتیں انسان کو بتائی تھیں، مگر آج ہم سائنس کے ذریعے تو سمجھ لیتے ہیں، مگر قرآن پاک کی بتائی گئی باتوں کو جب تک سائنس سے ثابت نہ ہو ہم ماننے کو تیار نہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے ان تمام تر چیزوں جن کا ہم نے آج آپ کو بتایا، ایمبریولوجی، جیولوجی، جینیات اور تمام تر چیزوں کا حوالہ قرآن پاک کی آیت سے ثابت بھی کیا۔ سورہ روم چیپٹر نمبر 30 آیت نمبر 24، سورہ حجر چیپٹر نمبر 15 آیت نمبر 22، سورہ مومنون چیپٹر نمبر 23 آیت نمبر 18، سورہ نور چیپٹر نمبر 24 آیت نمبر 40، سورہ اعراف چیپٹر نمبر 7 آیت نمبر 57۔ جبکہ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اتنے اہم اور کئی حوالے دیے تو وہ لڑکا حیران رہ گیا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس موقع پر انتہائی اہم بات کی دوستوں، جو ہم سب کے لیے سمجھنا بہت ضروری ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایک مشہور فلسفر نے کہا ہے کہ سائنس کا کم علم آپ کو دین سے دور کر سکتا ہے، اور سائنس کا زیادہ علم آپ کو دین کے اور اسلام کے اتنا قریب کر دے گا کہ آپ حیران رہ جائیں گے۔ جو آپ سائنس کی گہرائی کو مطالعہ کرتے ہیں، آپ کو اللہ تعالیٰ کی شان پر یقین آتا ہے۔ یہ انسان یہ سب نہیں کر سکتا، یہ کرنے والا کوئی بڑی ہستی ہے۔ اس دنیا کو بنانے والے، ہم انسانوں کو بنانے والے، چاند سورج کو بنانے والے، سورج کو بنانے اور غروب کرنے والی بڑی ہستی ہے۔ ہم انسان یہ سب کرنے کے قابل نہیں ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کے اس جواب کے بعد نہ صرف وہ لڑکا مان گیا کہ مذاہب کا وجود ہے اور اللہ تعالیٰ موجود ہوتے ہیں، بلکہ اس موقع پر وہاں ہال تالیوں سے گونج اٹھا۔ اس موقع پر ڈاکٹر ذاکر نائک کی تعریف کی گئی، انہوں نے کئی شاندار انداز سے اس لڑکے کو ساری بات سمجھا دی۔